my name is Asani. Welcome to Asani Shalala प्लेटफॉर्म। आज मैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और अर्जेंट लेकर आया हूँ। तो आपको क्या है, वो है लैपटॉप के चार्जेस लगाने होते हैं, हमें मोबाइल चार्ज करने होते हैं। तो हमारे पास क्या नहीं होता, वो क्या है, एक्सटेंशन बोर्ड। तो आज मैं आपको सिखाऊंगा कि अगर आप लोगों के पास कोई पुरानी एक्सटेंशन बोर्ड भी है तो उसी कैसे हम एज अ न्यू यूज़ कर सकते हैं या फिर न्यू कैसे बना सकते हैं। तो चलिए लेट्स गो। तो ये है मेरी एक्सटेंशन बोर्ड। चलिए अब हम देखते हैं इसकी वायरिंग। अब हम देखते हैं इसके अंदर इंटरनल जो वायरिंग है वो कैसे हुई है। तो सबसे पहले मैं टेस्टर की मदद से ये जो आपको 4 स्क्रूज नजर आ रहे होंगे, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ। तो अब आप देख सकते हैं ये जो मेरे 4 स्क्रूज है इन्हें मैंने ओपन कर लिया है। जैसे कि मैं आपको दिखाया तो ये। तो अब मैं अपने इस कवर बोर्ड को उठा लेता हूँ। तो ये देखिए, सबसे पहले मैं सेफ्टी के लिए ये इस बल्ब को उतार देता हूँ। इसे हम यूँ ऐसे घुमाएंगे और ये देन ऐसे उतर जाएगा। अब मैं इसे उल्टा कर देता हूँ ताकि आप लोगों को इसकी वायरिंग दिखा सकूँ। तो चलिए अब हम समझते हैं इसकी वायरिंग। सबसे पहले हमने दी इसके अंदर पावर सप्लाई। हमने इसके अंदर दिए 220 वोल्टेज एसी। वो देने के लिए हमने क्या किया, हमने ये जो 220 वोल्ट एसी है हमने उसके लिए ये यूज़ की। ये क्या है, पावर सप्लाई केबल। जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमने पावर सप्लाई केबल यूज़ की। इसे मैं अभी साइड पर रख देता हूँ। और सेफ्टी के लिए हमने क्या किया, हमने फेस के साथ एक वायर लगा दी। फेस की जो वायर थी वो हमने दे दी इस फ्यूज होल्डर को। जैसे कि आप देख सकते हैं फ्यूज को दे दी। और जो इसकी दूसरी है वो हमने दे दी, जैसा कि आप ये देख सकते हैं, वो हमने दे दी 2 वे स्विच के 1 नंबर पर, ताकि जो करंट जाए वो इसके थ्रू जाए, ताकि बाद में अगर कुछ भी हो अल्लाह न करे तो इसमें हो सब कुछ, हमारे एक्सटेंशन बोर्ड को कोई कमी ना आए। उसके बाद हमने क्या किया, उसके बाद ये आप देख सकते हैं हमने वही जो फेस था, वही जो हमारी सप्लाई थी वो हमने दे दी इस लाइट को। जैसे कि आप देख सकते हैं ये वायर कहाँ गई, जिधर आ रहा है ये फेस, जैसे कि आप देख सकते हैं। और इसकी दूसरी साइड हमने दे दी यहाँ पे, जिधर डायरेक्ट न्यूट्रल आ रहा है। जैसे कि आप ये देख सकते हैं न्यूट्रल गई इसमें और इधर से लूप लग के वो आया यहाँ से यहाँ, जैसे आप देख रहे होंगे, ये आप देख सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि जो डायग्राम है उसके अंदर भी कुछ ऐसे ही है। हमने जो लैंप को ड्रग दे दिया। तो सबसे पहले हम ये लैंप को देंगे ताकि हमें एक क्लियर हो जाए कि हाँ इसके अंदर पावर सप्लाई आ गई। ये हमने एक इंडिकेटर लगाया है, ये तो मैंने समझा दिया। उसके बाद ये आ गया, देखें 2 वे स्विच। इसके अंदर क्या करना है, फेस हमने देना है इसके 1 नंबर टर्मिनल पे। इसका ये रहा हमारा 2 वे स्विच और इसके 1 नंबर टर्मिनल पे, जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमने इसके 1 नंबर टर्मिनल पे दे दिया फेज। उसके बाद क्या किया, उसके बाद हमने इसकी 2 नंबर से ली और वो दे दी इस सॉकेट को और इस सॉकेट को। जैसे कि आप देख सकते हैं इन दोनों सॉकेट्स को हमने दे दी। और फिर 3 नंबर टर्मिनल से पे हमने दे दी डायरेक्ट वायर न्यूट्रल की। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ से जो सी न्यूट्रल आई वो गई 2 वे स्विच के डायरेक्ट टर्मिनल में। तो ये देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं ये है न्यूट्रल की वायर। ये अब चलते हैं इस सॉकेट की तरफ। ये देखिए ये 2 सॉकेट्स लगी हुई हैं। यहाँ पे हमने न्यूट्रल ड्रग दे दी। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ गई और वहाँ से लूप लगा के यहाँ आई। अगर मैं कहूँ तो हमने ये यहाँ दे दी। हमने इस ओल्ड एक्सटेंशन को बिल्कुल न्यू बना लिया। उसके बाद हमने क्या किया, उसके बाद जो थी
اس کے بعد جو تھی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 2 سوئچ کی جو 2 ٹرمینل ہیں اس کی طرف سے ہم نے ایک اور وائر لی، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے ہم نے ایک وائر نکالی، دیکھیں، اور وہ وائر کہاں گئی، یہاں ایک طرف سے وہ گئی اس ساکٹ کو اور دوسری طرف سے گئی وہ اس بلب ہولڈر کو، جیسے کہ آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے بلب ہولڈر کے فیز والے میں گئی۔ تو اب جو فیز ہوگا وہ اس کے تھرو آئے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ کو سمجھ آ رہی ہوگی، اور جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس ڈائیگرام میں بھی کچھ اسی طرح ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 2 سوئچ کے جو 2 نمبر ٹرمینل سے وائر آئی وہ ساتھ ہی گئی۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو سی بلیک لائن آپ کو نظر آ رہی ہوگی سائڈ پہ، یہ گئی دیکھ لیں بلب کے اوپر۔ تو اب ہم واپس چلتے ہیں اپنے اس ایکسٹینشن بورڈ کے اوپر۔ اب آپ یہ دیکھ سکتے ہیں جو بلب کی دوسری سائڈ پہ گئی وہ کس کے تھرو گئی، وہ ہم نے ایک 1 وے ٹرمینل سوئچ لگائی، جیسے کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ جو سی وائر جا رہی ہے یہ کہاں سے آئی، یہ 1 وے سوئچ کے 1 نمبر ٹرمینل سے آئی، جیسے میں ابھی آپ کو کلیئر بھی کراتا ہوں۔ یہ ہے ہمارا لگا ہوا 1 وے سوئچ، 1 وے یعنی کہ جو صرف ایک سائڈ پہ چلتا ہے، وہ ہمارا ہو گیا۔ اس کے بعد ہم نے کیا کیا، اور 1 وے سوئچ کی جو سی وائر لی ہم نے وہ لی 2 نمبر ٹرمینل کی وائر لی ہم نے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کہاں گئی 1 نمبر یہ ہمارے گئی 2 وے سوئچ کے 1 نمبر ٹرمینل میں۔ تو اب جو اس کے اندر کرنٹ آئے گا، وہ جو پاور سپلائی آئے گی اس کے اندر 220 وولٹیج اے سی آئیں گے اس کے اندر، وہ اس کے تھرو آئیں گے، یعنی کہ اگر پیچھے سے یہ آن نہ ہوا تو اس کے اندر یہ کرنٹ نہیں پاس ہوگا، یعنی کہ اسے پیچھے سے ایسے آن کرنا ضروری ہے، نہیں تو اس میں کرنٹ نہیں آئے گا۔ تو یہ بھی ہو گیا۔ اب ہم باقی دیکھ لیتے ہیں، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری جو ہماری ان پٹ تھی وہ بھی ہو گئی، آپریٹنگ وولٹیج تھے وہ بھی ہو گئے، ہمارا لیمپ بھی ہو گیا، 2 وے سوئچ بھی ہو گیا، ساکٹ بھی ہو گیا۔ اور اگر آپ لوگوں کو کوئی بھی کویسچن ہو تو آپ کمنٹس میں لازمی پوچھے گا۔ ہاں، میں تو آپ کو یہ بتانا ہی بھول گیا کہ ہم نے اس بلب ہولڈر کے 2 نمبر ٹرمینل سے وائر لی ہے، وہ ساتھ ہی ساتھ گئی اس میں، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں وہ ساتھ ہی ساتھ گئی اس ساکٹ میں، یعنی کہ اب جو کرنٹ آئے گا اس ساکٹ کے اندر وہ آئے گا اس بلب ہولڈر کے تھرو، اور بلب ہولڈر کے تھرو کیسے آئے گا، جب اس کے اندر بلب رہے گا، تو اس کا مطلب یہ کیا ہوا، یہ ہو گیا سیریز۔ اور جو ساکٹ کی ہم نے دوسری طرف سے دی وہ ہم نے نیوٹرل ڈائریکٹ دے دی، جیسے کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، اور جیسے کہ آپ یہ ڈائیگرام کے اندر بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جو نیوٹرل جا رہی ہے ساکٹ کو، وہ سارے ساکٹ، سارے لیمپ، ہر چیز کو ڈائریکٹلی جا رہی ہیں۔ تو آپ نے یہ دیکھ لیا۔ ہاں، یہ تو میں آپ کو بتانا بھول ہی گیا، یہ کیا ہے، ہم نے اس کے اندر ایک جو ہمارے پاس ایک اڈیپٹر پڑا تھا، اور اڈیپٹر جس کے آگے سے پن دوسری تھی، جس کے آگے سے پن کوئی اور تھی، تو میری سسٹر نے کیا اسے کاٹ کے اس کی جگہ یہ USB پن لگا دی، تو یہ چارجر بن گیا اب USB پن۔ یہ چارجر اب ہمیں دے گا کرنٹ موبائل چارج کرنے کے لیے۔ تو یہ ہم نے کیا یہاں سے ہم نے ایک سوئچ لیا، یہاں سے ہم نے ایک ساکٹ لی، وہ اس کے اندر لگا دی، کیوں، تاکہ یہاں پہ کرنٹ آئے اور وہ کرنٹ دے دے اس کو،
جس کے ایسے آؤٹ پٹ میں اس کے اندر بھی آ جائے گا، جس سے ہم کوئی اپنا موبائل چارج کرنا چاہتے ہو یا پھر کچھ بھی ہم کچھ لگانا چاہتے ہو، اپنے اسپیکرز کو چارج کرنا چاہتے ہو، تو یہ ہو گیا۔ اور میں بتا دوں، یہ جو آپ کو یہ نظر آ رہا ہوگا یہ پرانا سا تھا، یہ میرے فادر نے اسے ریفائن کیا ہے، میرے فادر اور میری سسٹر مس لائبہ بتول نے اسے مل کے بنایا ہے، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ابھی کر دیجیے اجازت، سی یو ان نیکسٹ ویڈیو، سی یو، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔